बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम जॉब्स चैनल से अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स। आज जब मैं वीडियो बना रही थी तो कुछ तसब्जुब का शिकार थी। बहुत दफ़ा मुझे ये फीलिंग आ रही थी कि मैं बिल्कुल सही वीडियो बना रही हूँ। हो सकता है ये बिल्कुल रियल जॉब्स हों और दूसरों का फ़ायदा हो जाए, क्योंकि बहुत बड़ी वैकेंसीज़ हैं जो यहाँ पे निकाली गई हैं। और मुझे ये ख्याल आ रहा था कि हो सकता है कि दुबई के लिए आप लोगों का कोई चांस बन जाए और आपको जॉब मिल जाए। मुझे ये वीडियो बनानी चाहिए। और बाज़ दफ़ा मुझे ये ख्याल आ रहा था कि कहीं ये कोई स्कैम ना हो, क्योंकि कंपनी जो है वो वेल नोन कंपनी है और अच्छी खासी जानी पहचानी कंपनी है। ये एक मल्टी नेशनल कंपनी है और मुझे यही था कि कहीं कोई और इनके नाम को इस्तेमाल करके स्कैम ना कर दें। मैं डाउट में थी, लेकिन फिर मैंने यही सोचा कि मुझे ये वीडियो बनानी चाहिए। हो सकता है ये रियल हो, और रियल अगर होगी तो फिर ऑब्वियसली दुबई में जॉब का एक चांस बन सकता है आप लोगों के लिए। लेकिन साथ में एहतियात ज़रूरी है। ये मैं इस वजह से कह रही हूँ कि ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स आपने लेके जानी है, अपना पासपोर्ट लेकर जाना है। बहुत ही अवेयर होकर आप जाइएगा और इंटरव्यू दीजिएगा और बहुत एहतियात बरतिएगा और पूरी अपनी तसल्ली कीजिएगा, क्योंकि मैं एडवर्टाइजमेंट की बेस पे आपसे ये वीडियो शेयर कर रही हूँ और करती भी हूँ। ऑब्वियसली जो एडवर्टाइजमेंट होती है उसी की बेस पे मैं वीडियो बनाती हूँ और आप लोगों को इन्फॉर्म करती हूँ कि फ़लाँ जगह पे जॉब है या फ़लाँ जगह पे जॉब है। लेकिन वो स्कैम है या नहीं, इसकी मुझे अपनी तरफ से तो मैं तसल्ली पूरी करती हूँ, लेकिन बाज़ दफ़ा धोखा हो भी जाता है। मैं ये जॉब्स आपके सामने रखती हूँ। ये दुबई से वैकेंसीज़ निकाली गई, काफ़ी बड़ी तादाद में ये वैकेंसीज़ निकाली गई हैं। कुछ 2700 के लगभग ये वैकेंसीज़ हैं। और अगर ये स्कैम नहीं है, रियल है, तो व्यूवर्स इससे आपको अपनी ज़िंदगी बदलने का एक मौका मिल सकता है दुबई में। अच्छा चांस है। ये एक्सप्रेस न्यूज़ में एडवर्टाइजमेंट है जो मैं आपसे शेयर कर रही हूँ। अब तक मैंने जितनी वीडियोस बनाई हैं, मैंने एडवर्टाइजमेंट का पेज आपसे कभी शेयर नहीं किया, क्योंकि मुझे हमेशा यही लगता है कि ये दर्द सर होता है और सारी जो डिटेल बताई जाती है वो बिल्कुल सर से गुज़र जाती है। मैं बहुत सादा सी वीडियो बनाती हूँ ताकि आसानी से आप सारी चीज़ें समझ सकें। लेकिन ये फ़र्स्ट टाइम है कि मैं ऐड के ऊपर आके आपको बता रही हूँ, ताकि आपकी तसल्ली रहे कि मैं अपनी तरफ से कोई गलत इंफॉर्मेशन आपसे शेयर नहीं कर रही, बल्कि मैं जो रियल में इनकी एडवर्टाइजमेंट आई है, क्योंकि ये वेल नोन कंपनी है, डेस्कॉन मल्टी नेशनल कंपनी है। तसल्ली करना आपकी अपनी ज़िम्मेदारी है। लेकिन अगर ये रियल है तो आपको अपनी ज़िंदगी बदलने का एक मौका मिल सकता है। व्यूवर्स, इनका जो ऐड है वो मैं डिटेल में आपसे शेयर कर लेती हूँ। ये काफ़ी बड़ी वैकेंसीज़ हैं जो निकाली गई हैं। व्यूवर्स, अगर मैं इनकी डिटेल में जाऊँ तो वैकेंसीज़ तो काफ़ी ज़्यादा हैं। इसमें फैब्रिकेटर की है जॉब, ये 60 के करीब असामियाँ हैं और इसमें जो तनख्वाह दी जाएगी वो 57 दिरहम से 63 दिरहम यौमिया है। और देखा जाए तो ये अच्छी खासी अमाउंट पूरे महीने के बाद की बन जाती है। इसी तरह से मैकेनिकल फ़िटर की जॉब्स हैं, ये 1020 वैकेंसियाँ हैं जो 41 से 45 दिरहम यौमिया की हैं। और असिस्टेंट फ़िटर की ये 175 जॉब्स हैं जो 30 से 34 दिरहम की है। इसी तरह से रिगर की है, ये 220 असामियाँ हैं, 40 से 45 दिरहम। और इसी तरह से अगर मैं बढ़ती जाऊँ तो इसमें फायर होल वॉचर की 200 वैकेंसियाँ हैं और 39 दिरहम इसके हैं। इसी तरह से इंस्ट्रूमेंट टेक्नीशियन की जो जॉब्स हैं 120 के करीब, इलेक्ट्रिशियन की जॉब्स हैं 90 के करीब, मल्टी वेल्डर 70 के करीब इनकी वैकेंसियाँ हैं। इसी तरह से स्कैफोल्डर की 35 के करीब है, शटरिंग कारपेंटर की 20 हैं, मिल राइट टेक्नीशियन की 6 हैं। इसी तरह से ड्राइवर की LTV ड्राइवर जो हैं उनकी 25 हैं। बस ड्राइवर जो हैं यानी बड़े जो ट्रेलर ट्रक चला सकते हैं उनकी 50 वैकेंसियाँ हैं। इसी तरह से क्रेन ऑपरेटर की है 10 वैकेंसियाँ हैं, फोक लिफ्टर की हैं। तो ये करते कराते ये जितने दिरहम बताए गए हैं ये हमारी करेंसी में कोई 90,000 की कम अज़ कम भी ये तनख्वाह 90,000 की है। बहुत ही लो अगर मैं लगाऊँ एस्टिमेट तो ये 90,000 बन जाते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा ये 9 लाख भी हो सकते हैं। अच्छी जॉब्स हैं, बेहतरीन जॉब्स हैं जो मैं आपसे ये पेज शेयर कर रही हूँ।
اور اس کی جو تفصیل ہے وہ بھی ہم لوگ دیکھ لیتے ہیں ویورز۔ اس میں جو خواہش مند افراد ہیں انہوں نے کہا ہے کہ یہ میں آپ سے مزید اس کو کلوز کر کے بتاتی ہوں۔ جو خواہش مند افراد ہیں اپنی تازہ ترین سی وی، تعلیم تجربہ کے اصل سرٹیفکیٹ بما فوٹو کاپی، اصل پاسپورٹ بما 3 فوٹو کاپی جس کی میعاد کم از کم 1 سال ہو، سمارٹ کمپیوٹرائز شناختی کارڈ بما 3 فوٹو کاپی، اور وارث کے شناختی کارڈ یعنی اپنے والد کے شناختی کارڈ کی 3 فوٹو کاپی، اور 2 عدد تصویر سفید پردے والی، ٹھیک ہے، تصویریں آپ نے 2 عدد اپنی لے کر آنی ہے پاسپورٹ سائز کی، لیکن بیک گراؤنڈ اس میں وائٹ ہونا چاہیے۔ اور یہ مندرجہ بالا تاریخ اور مقامات پر انٹرویو کے لیے آپ یہاں پہ تشریف لا سکتے ہیں۔ ڈیسکون کی طرف سے ابوظہبی، عمان یا قطر کی کسی حالیہ شٹ ڈاؤن سے واپس آنے والے حضرات کو ترجیح دی جائے گی۔ اچھا، یہ ڈیٹیلز دی ہوئی ہیں، ٹھیک ہے، اور یہ میں نے آپ سے شیئر کر دی ہیں۔ اب کن کن جگہوں پہ ان کے انٹرویوز ہو سکتے ہیں، وہ صرف انہی جگہوں پہ ہوں گے، اس کے علاوہ اور کہیں پہ بھی نہیں ہوں گے۔ راولپنڈی میں گریس کراؤن ہوٹل، تقی پلازا چوک، مری روڈ، ڈوک الہی بخش، راولپنڈی میں اس کا انٹرویو ہوگا، اور یہ 14 سے 15 نومبر کو ان کے انٹرویو ہوں گے، اور بروز جمعرات اور جمعہ۔ دین پھر لاہور میں ڈیسکون ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ 2 کلومیٹر ڈیفنس روڈ آف 24 کلومیٹر ملتان روڈ، مولن وال، لاہور میں ان کے انٹرویو ہوں گے۔ یہ 16 سے 17 نومبر تک ہوں گے، یعنی 2 دن ان کے انٹرویو ہوں گے۔ اسی طرح سے ملتان میں ہوں گے سندھ باد ہوٹل، SM قصور گردیزی روڈ، نشتر چوک، لاہور، اور نشتر چوک ملتان، یہ 19 سے 20 نومبر ہے، اور منگل بدھ کا دن بن رہا ہے۔ اسی طرح سے صادق آباد میں ڈیسکون ٹیکنیکل انسٹیٹیوٹ ورکشاپ، نیشنل ہائی وے بائی پاس روڈ، صادق آباد، اور اس میں 21 نومبر سے 22 نومبر تک انٹرویو ہوگا۔ اس طرح سے کراچی ہوٹل ساروان فلاح ہال، راجہ غضنفر علی روڈ، لکی سٹار، صدر کراچی میں 24 نومبر بروز اتوار ان کے انٹرویوز ہوں گے۔ ویورز، یہ کچھ ڈیٹیل انہوں نے دی ہوئی ہے کہ جس دن آپ کا انٹرویو ہو تمام کاغذ اپنے ہمراہ لائیں۔ اگر کاغذ مکمل نہیں ہوں گے تو اوبویسلی آپ سے انٹرویو نہیں لیا جائے گا۔ تو انٹرویو صبح 9 بجے سے سٹارٹ ہوں گے اور شام 4 بجے تک کلیئر کیے جائیں گے۔ اسی طرح سے ڈیسکون انجینئرنگ لمیٹڈ کا کوئی ایجنٹ نہیں ہے۔ اب وہ بتا رہے ہیں، پریکاشن کے طور پہ بتا رہے ہیں کہ ڈیسکون انجینئرنگ لمیٹڈ کا کوئی ایجنٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے۔ اگر کوئی آپ سے اس کمپنی کا ایجنٹ بن کے کچھ پیسے بٹورنا چاہے تو آپ دھوکہ مت کھائیے گا، کیونکہ یہ خود بتا رہے ہیں کہ ان کی طرف سے کوئی ایجنٹ نہیں ہے، لہٰذا کسی بھی قسم کے کیش لین دین سے اجتناب کریں، اور ایسی کسی بھی شکایت کے لیے اگر کوئی آپ سے اس طرح کا کوئی اسکیم ہو جاتا ہے یا کوئی پیسے مانگتا ہے تو یہ ای میل ایڈریس انہوں نے دیا ہوا ہے، اس ایڈریس کے اوپر آپ ان کو انفارم کر سکتے ہیں۔ اسی طرح سے کسی بھی قسم کی شکایت کے لیے پروٹیکٹوریٹ آف امیگریٹس کے آفس 117G ماڈل ٹاؤن سے رابطہ کرنا ہے آپ نے، اور یہ کانٹیکٹ نمبر دیا ہوا ہے، ٹھیک ہے، یہ کانٹیکٹ نمبر ہے۔ اور کسی بھی قسم کی آپ کو پریشانی کا سامنا ہوتا ہے، کسی بھی قسم کی کوئی شکایت آپ کو ہے تو آپ اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ جی، ڈیسکون انجینئرنگ کمپنی لمیٹڈ، پاور سروسز ڈپارٹمنٹ، ڈیسکون ہیڈ کوارٹر 18 کلومیٹر فیروز پور روڈ، لاہور پر یہ واقع ہے، اور یہ مزید ان کی جو ڈیٹیل ہے وہ میں آپ سے شیئر کر رہی ہوں۔ ویورز، آج ایڈ کے اوپر آ کر آپ کو یہ ڈیٹیل دکھانے کا میرا مقصد صرف یہی تھا کہ میں اپنی طرف سے کوئی انفارمیشن نہیں دے رہی، یہ ریئل میں ڈیسکون ابوظہبی کی جانب سے جو ایڈورٹائزمنٹ دی گئی ہے میں اسی کے اوپر ویڈیو بنا کر آپ سے شیئر کر رہی ہوں، اور جابس چینل سے میں اجازت چاہوں گی۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔